अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं एक और बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी का हिसार कर लें। कमरे की लाइट ऑफ है तो ऑन कर लीजिए, क्योंकि आज की कहानी है बहुत डरावनी। जुल्फकार बताते हैं, नाना जी ने एक दफा हमें बताया, शाह साहब के पास कसूर की तरफ एक गांव था। वहां से कुछ लोग आए। वो लोग अपनी पूरी फैमिली थे। वो लोग आए, बहुत परेशान थे, डरे हुए भी थे। शाह साहब ने उन लोगों के आने की वजह पूछी। उनका ये कहना था कि हम लोगों का गांव कसूर से आगे है, वहां पर हम लोग रहते हैं। हमारे गांव में सब मिट्टी के ही घर हैं। हमारा घर भी मिट्टी का है। कुछ अर्सा पहले हम लोगों ने 3 मंजिला घर बनाया। अपने बेटे की शादी करनी थी तो घर बना लिया। अभी बेटे की शादी में 6 माह बाकी हैं। हम लोग जब अपने नए घर में शिफ्ट हुए, उस घर में शिफ्ट होने के कुछ दिन के बाद ही हमारे साथ उस घर में कुछ अजीबोगरीब वाकयात होना शुरू हो गए। जिस जगह पर हम लोगों ने ये 3 मंजिला घर बनाया है, ये हम लोगों की अपनी जगह है। इस जगह को हमने बहुत अरसा पहले मिट्टी की ही 4 दीवारी करके बंद कर दिया था। यहां पर कुछ झाड़ियां थी, दरख्त थे। जब हमने तामीर शुरू करवाई तो उनको कटवा दिया। एक दरख्त हमने जो अगले सहन में था वो नहीं कटवाया। जब हम लोग इस घर में दाखिल हुए, शिफ्ट हो गए, सर्दी की रातें, धुंध, ठंडी हवाएं चल रही थी। फिजा में कुत्तों के भौंकने की आवाजें गूंज रही थी। तीसरी मंजिल पर जो हिस्सा था वहां कोई भी नहीं था, वो बिल्कुल खाली था। दूसरी मंजिल पर मेरा जो बड़ा बेटा था वो अपने बीवी बच्चों के साथ था। तीसरी मंजिल पर मेरे दरमियान वाले बेटे ने रहना था। एक बेटा छोटा था, उसकी पहली मंजिल थी। जो ही आधी रात का टाइम हुआ तो जो मेरा बेटा है, जो दूसरी मंजिल पर रहता है, वो भागा भागा नीचे आया और आकर हमें कहता है कि तीसरी मंजिल पर कोई है। हमने पूछा कि क्या मकसद, कोई है क्या, मतलब। उसने कहा कि तीसरी मंजिल के ऊपर से किसी के कूदने की, किसी के सामान घसीटने की आवाजें आ रही हैं। ऐसे लग रहा है कोई लोहे का सामान है जो छत पर घसीट रहा है। हम तो सो भी नहीं पा रहे। मैं सीढ़ियों तक गया हूं, लेकिन फिर मैं वापस आ गया कि मैं आपको साथ लेकर जाऊं, आप लोग मेरे साथ आए। बच्चे भी जाग गए हैं और वो कमरे में ही हैं। हम लोग ऊपर गए, मर्द हम लोग ऊपर गए। हम लोगों ने डंडे पकड़े हुए थे, कोई चोर होगा छुपा हुआ। ऊपर जब हम लोग गए, ऊपर 2 कमरे थे, बरामदा था। जैसे ही जाकर हम लोगों ने कमरे खोले, कमरे खाली थे। हमारा ज़हन ही माऊफ हो गया कि हमने तो ऊपर सामान रखा ही नहीं, फिर ऊपर कोई कैसे हो सकता है। लेकिन वो कहने लगा कि ऊपर शोर है बहुत ज्यादा। हम लोगों ने उससे कहा कि हो सकता है वहम हो, पास वाले किसी घर से होगा। पास वाले घर तो नीचे ही बहुत थे, सिर्फ हमारा ही घर था तीसरी मंजिल वाला। खैर हम लोगों ने सीढ़ियों का दरवाजा बंद किया और हम लोग नीचे आ गए। उससे भी कहा अपने कमरे का दरवाजा बंद रखो, खोलने की जरूरत नहीं है। उसने कहा ठीक है। हम लोग जैसे ही नीचे आए, ऊपर से हमने भी आवाजें सुनी। ऐसे लग रहा था बहुत जोर जोर से सीढ़ियों वाला दरवाजा कोई खटखटा रहा है। उन लोगों ने दरवाजा नहीं खोला, ना ही हम लोग दोबारा ऊपर गए। अगले दिन हम लोग जाके ऊपर वाला हिस्सा जाकर देखा। तीसरी मंजिल की जो मुंडेर थी वो भी बड़ी ऊंची थी। बाहर से पीछे से कोई ऊपर आ सकता ही नहीं था, क्योंकि छत बहुत ऊंचे थे। हम लोग परेशान कि माजरा क्या है। हम लोगों ने ऊपर वाले कमरे खोले, उनको जरा सारा देखा, सफाई वगैरह की, कुछ पुरानी चारपाई उनके अंदर जोड़ दी और कमरे बंद कर दिए कि खाली ना छोड़े। इसी तरह से
हम लोग नीचे आ गए। मेरी बहू ने भी बताया कि रात को बहुत शोर शराबा था ऊपर, पता नहीं क्या बात थी। तो हमने कहा कि बस कोई नहीं, पास पास खाली घरों में शायद हवा चल रही हो, नहीं समझ लगती इन चीज़ों की। आज खिड़कियाँ भी तसल्ली से बंद कर आए, दरवाजे भी बंद कर आए। अब हम लोग नीचे आ गए। मेरा बेटा जो है वो काम से बाहर गया हुआ था, बहू ऊपर थी, खाना शाना बना रही थी। एकदम से ऊपर से चीखें सुनाई दी, जैसे कोई चीख रहा है। हम लोग भागे ऊपर, तो मेरी बहू थी, चीख रही थी और उसके हाथ में जिस तरह से कोई चीज थी, जैसे वो किसी को मारने का इशारा कर रही है और साथ चीख रही है। हमने उसे पकड़ा कि किसको मार रही है, सीढ़ियों की तरफ देख रही थी। उसने कहा कि मैं सामने किचन में खड़ी होकर खाना बना रही थी, एकदम से ऐसा लगा सीढ़ियों में से कोई चीज नीचे गिरी है। मैंने गौर किया तो ये टूटा हुआ ईंट का टुकड़ा था। ऐसे लगा सीढ़ियों में से किसी ने फेंका है। मुझे ये था कि बच्चे बाहर निकलेंगे, इनका पाँव ना फिसले, कोई इनको ठोकर ना लग जाए। मैं ये ईंट उठाकर सीढ़ी में रखने गई तो मैंने वहां पर किसी को बैठे हुए देखा। उसके पूरे चेहरे के आगे बाल थे, कोई औरत नुमा वजूद था। वो आधी निकली हुई थी सीढ़ियों वाली तरफ और आधा धड़ उसका पीछे की तरफ था। मेरे हाथ में ये चमचा था खाने बनाने वाला। मुझे ऐसे कोई चीज फोर्स कर रही थी, ताकत दिला रही थी कि मैं इसको मारूं। मैं डर के चीखें मारने लग गई। कदम मेरे से पीछे हटाए नहीं जा रहे थे, ऐसे लग रहा था कदम रुक गए हैं। उसने वाजे सर ऊपर किया और मुझे देखा भी। हम लोग तो बड़े खौफजदा हो गए कि हम तो सीढ़ियों का दरवाजा बंद करके आए, ये कैसे मुमकिन है। ईंट वहां पर गिरी हुई थी, आधा टुकड़ा ईंट का बिखरा हुआ था, मिट्टी बिखरी हुई थी। मैं ऊपर जाने लगा तो मुझे घर वालों ने मना कर दिया, बीवी बच्चों ने, ऊपर नहीं जाना, पता नहीं ऊपर क्या है क्या नहीं। अब वो हमारी बहू जो थी वो डरने लगी। उससे हमने कहा कि सीढ़ियों का दरवाजा बंद है, तुम ऐसा करो नीचे आ जाओ अगर ज्यादा डर लग रहा है तो। उसने कहा ठीक है, मैं बस ये खाना बना के बच्चों को लेके नीचे आ जाती हूँ। हम लोग अभी नीचे गए, अभी अपने पोर्शन में पहुंचे ही थे, फिर ऊपर से शोर शराबा शुरू, चीखें शुरू। वो बहुत ज्यादा डर गई, बच्चे को लेकर नीचे भागी। वो ये कहने लगी कि जैसे आप लोग नीचे गए हैं, सीढ़ी से उतर के कोई औरत नीचे आ गई है। वो इतनी खौफनाक और इतनी काली है, कोई बला है, बहुत लंबी पतली सी, सीढ़ी से नीचे उतर कर आ गई, सफेद कपड़ों में, ऐसे कपड़े बांधे हुए जैसे सर के ऊपर जैसे कफन बांधा हुआ। हमें बहुत डर लग रहा है, इस घर में कुछ है, मैंने यहाँ पे नहीं रहना। शोर शराबा मच गया हमारे घर में। तो मेरे बेटे भी आ गए, उनको भी बताया। अब वो हमारे वाले हिस्से में थे, तो ऐसे लग रहा था ऊपर वाले पोर्शन में कोई भाग रहा है। इतनी तेज आवाजें थी, इतनी तेज आवाजें थी कि हम लोग डर गए। हम लोगों ने अपने आसपास के मोहल्ले वालों को इकट्ठा किया कि हमारे घर में पता नहीं माजरा ही क्या बन गया, नए घर में दाखिल हुए तो ये काम बन गया। वो भी लोग जमा हो गए, सबने आवाजें सुनी। 2 लोगों ने हिम्मत करके ऊपर जाकर देखना चाहा, ऊपर कुछ भी नहीं था। सीढ़ियों का दरवाजा खुला था, उसमें से मिट्टी पत्थर नीचे गिरे हुए थे। उनका ही कहना था ऊपर तो कोई नजर नहीं आया। और वो मेरी बहू और बेटा भी नीचे वाले हिस्से में आ गए। रात भर वही शोर शराबा, चीजों का गिरना, किसी का चिल्लाना, चिल्लाने तक की भी आवाजें हमें आई, लेकिन हम लोग ऊपर नहीं गए। फिलहाल नीचे वाले पोर्शन पर अभी कोई मसला ऐसा नहीं था। ऊपर वाले 2 पोर्शन तो रहने के भी काबिल नहीं थे। उसी रात की बात है, चौकीदार ने कुछ देखा हमारी छत के ऊपर। रात 11:30 बजे का टाइम था। चौकीदार ने हम लोगों का दरवाजा खटखटाना शुरू कर दिया। हम तो पहले डरे हुए थे कि पता नहीं बाहर कौन आ गया। डरते डरते पूछा, चौकीदार था। दरवाजा खोला, चौकीदार ने कहा आपके घर की 3री मंजिल की दीवार के ऊपर आग लगी हुई है। हम डर गए। उसने कहा आग के शोले निकल रहे हैं। हमने भी बाहर जाकर देखा, ऊपर आग लगी हुई थी। मोहल्ले के 1-2 लोगों ने देखा, गांव के ऊपर आग लगी हुई थी। सब भागे ऊपर की तरफ। 3री मंजिल पर पहुंचे, कोई आग नहीं, कोई नामो निशान ही नहीं था आग का। ना कोई दीवार काली, ना कहीं आग का धुआं, ना कहीं आग, था ही कुछ नहीं, साफ दीवारें। वो हैरान होकर लोगों ने अपने सर पकड़ लिए कि ये कैसे मुमकिन है।
ہم نے چوکیدار کو کہا کہ ہمیں جنات کا معاملہ لگتا ہے، ابھی ہم کچھ دن پہلے یہاں پر شفٹ ہوئے ہیں، ہمیں نہیں پتا یہاں پر کیا ہوا ہے کیا نہیں، لیکن ہوا کچھ ہے۔ ہم لوگ اتنے سخت پریشان ہیں، اس گھر میں ہم سے رہا نہیں جا رہا۔ آج 5-6 دن ہو گئے ہیں، پوری پوری رات ہم لوگ جاگ کے گزارتے ہیں خوف سے، کیونکہ کوئی مخلوق ہمیں وہاں پر چین لینے دیتی ہی نہیں ہے۔ آپ بتائیں ہم لوگ کیا کریں؟ ہم بڑی دور سے آئے ہیں، بڑی مصیبت سے آئے ہیں، ہم نے تو سارا کچھ اس گھر پہ لگا دیا اس کو بنانے کے لیے۔ جس گھر میں رہتے تھے وہ گھر کرائے پر تھا، اس کو چھوڑ کر اپنے گھر میں آئے، اب اسے چھوڑ کر کہاں جائیں؟ شاہ صاحب نے ان کی پوری بات سنی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ جب یہ آپ لوگوں نے یہ جگہ 4 دیواری کی تھی، کیا آپ لوگ یہاں پر آتے جاتے تھے؟ ان کا کہنا آتے جاتے تھے لیکن بہت کم۔ شاہ صاحب نے کہا کچھ انوکھا محسوس ہوا جب آپ یہاں پر اپنے تعمیر شروع کروائی، اس کی صفائی کروائی، جھاڑیاں وغیرہ کاٹی، درخت کاٹے، کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ تو وہ آدمی کہنے لگا کہ جس دن میں یہاں پر صفائی کروانے کے لیے لے کر آیا تھا کچھ لوگوں کو جنہوں نے یہاں کی صفائی کرنی تھی، کاٹنا تھا درختوں کو، ایک آدمی نے جب درخت کاٹا تو اس کا یہ کہنا تھا کہ درخت کے اوپر 2 کالے کپڑے باندھے ہوئے تھے، جیسے لمبے لمبے کسی نے پھاڑ کر باندھے ہوتے ہیں، بالکل درخت کے اندر کر کے 2 کالے کپڑے باندھے ہوئے تھے۔ پتہ نہیں ان کے کونوں پر تعویذ تھے یا نہیں، وہ کہتا ہے کہ تعویذات بھی تھے۔ وہ لوگ وہ درخت اٹھا کر لے گئے۔ میں نے کہا یہ جو بھی ہے اس کو یہاں پر کھولو نہ، یہ درخت تم لوگ لے جاؤ، کہیں پھینک دینا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم لوگ یہ لکڑی استعمال کرتے ہیں، ہم لوگ جلاتے ہیں، ہم لوگ لے جائیں گے۔ اس درخت کے اوپر کالے رنگ کے 2 کپڑے نظر آئے تھے۔ اس کے بعد وہ پلاٹ سارا ہم لوگوں نے خالی کروایا۔ جب پلاٹ سارا خالی کروایا تو 2-3 دن بارش رہی تو کنسٹرکشن شروع نہیں ہو سکی، تعمیر۔ اس دوران آس پاس کے لوگوں نے کہا تھا کہ وہ آپ کا جو پلاٹ آپ نے خالی کروایا ہے وہاں سے کچھ آوازیں آتی ہیں رات کے وقت، ایسے لگتا ہے کوئی بولتا ہے ادھر۔ تو ہم لوگوں نے تو ادھر جا کر نہیں دیکھا تو وہاں پر کون ہے، تالا آپ کھول رہے ہیں۔ میں نے اسے کہا کہ نہیں ادھر تو کوئی بھی نہیں ہے، تم نے سارا خالی کروایا ہے، جگہ صاف کروائی ہے، تعمیر شروع کروانی ہے۔ تو میں نے ان کی باتوں پر یقین نہیں کیا کہ لوگوں کو عادت ہوتی ہے من گھڑت کہانیاں بنانے کی، تو یہ ایسے ہی بنا رہے ہیں۔ پھر وہاں پر تعمیر کا کام شروع ہوا۔ تعمیر کے دوران بھی 1-2 شکایتیں ملی تھیں کہ وہاں پر جب دوسری منزل بن گئی تھی اور تیسری کی شروعات تھی تو 2-3 مزدوروں نے بتایا تھا کہ آوازیں آتی ہیں اوپر والے حصے سے، بہت زیادہ آوازیں آتی ہیں، جیسے کوئی مدھم مدھم آوازوں میں بولتا ہے، باتیں کرتا ہے۔ ان لوگوں نے وہاں پر پانی والا کوئی کولر وغیرہ رکھا تھا جس کے اوپر گلاس تھے، ایک گھڑا بھی تھا ایک پانی کا۔ وہ کہتے ہیں اس پانی والے کولر کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہوتی تھی، گلاس کو بار بار کوئی نیچے پھینک دیتا تھا۔ ہم لوگ پانی کا بھر کے رکھتے تھے اور آدھے گھنٹے کے بعد وہ پورا کولر خالی ہو جاتا تھا۔ جو مٹی کا گھڑا نیچے رکھا ہوتا تھا اس میں سے پانی غائب نہیں ہوتا تھا۔ پھر ان لوگوں کو یہ وہم ہوا کہ شاید یہ جو پانی والا کولر ہے یہ خراب ہے، لیک ہوگا۔ ایک اور کولر ان کو دیا، اس کے ساتھ بھی یہ مسئلہ بنا۔ نیچے والے حصے میں رکھتے تھے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، اوپر والے حصے میں مسئلے یہ بنے۔ پھر جب تیسری منزل بن گئی تو اوپر کمروں کو دروازے وغیرہ لگے، تو اس وقت ایک مستری جو تھا اس نے کہا تھا کہ میں نے یہاں پر ایک عورت کو دیکھا ہے۔ جس ٹائم ہم لوگ دروازوں کا ماپ وغیرہ لینے کے لیے آئے تھے، میجرمنٹ لینے کے لیے آئے، تو ہم لوگوں نے اس دروازے کے درمیان ایک عورت کو دیکھا۔ ہمیں سمجھ نہیں ہے کہ عورت ہے کون۔ ہم لوگ نیچے آئے کہ کوئی عورت نیچے اتر کے آتی ہے، بھی ہم نے کام کرنے، آوازیں بھی تھیں، کوئی نیچے نہیں آیا۔ جب اوپر جا کر دیکھا تو کوئی عورت تھی ہی نہیں۔ پھر ان لوگوں نے میجرمنٹ لی۔ اس وقت انہوں نے مجھے یہ بات بتائی تھی، پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا، میں نے ان کی بات پر بھی یقین نہیں کیا۔ لیکن جب اس گھر میں ہم لوگ خود گئے، ہمارے ساتھ یہ معاملات بنے، تو اب ہم لوگ پریشان ہو رہے ہیں کہ ہم لوگ کیا کریں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ جو درخت آپ نے کاٹے جس کے اوپر وہ کالے کپڑے تھے، وہاں پر درخت کے اوپر کسی نے اس چڑیل کو قید کیا ہوا تھا۔ یہ پچھل پیری ڈائن ہے اور یہ رہتی تھی اس درخت کی بالکل اوپر آخری تنے پر جہاں پر کپڑے باندھے گئے تھے۔ آپ لوگوں نے درخت تو کاٹ دیا لیکن اس کی جگہ وہی ہے کیونکہ وہ وہاں پر قید ہے، اس کو وہاں سے نکالنا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ تیسری منزل پر تو وہ شاید کسی کو رہنے نہ دے،
اگر اس کو محصور بھی کرنا پڑا، اس کو روکنا بھی پڑا، اس کو قید بھی کرنا پڑا، تو تیسری منزل پر ہی کرنا پڑے گا. کیونکہ جو اپنے درخت کاٹنے کی غلطی کی، پہلے آپ لوگوں نے اوپر سے کپڑے کاٹنے تھے، پھر وہ کپڑے اتارتے، پھر درخت کے پاس کھڑے پر اجازت لیتے، یا وہ کپڑے بھی اگر آپ لوگ اتارتے تب بھی اس مخلوق نے حاوی ہو جانا تھا، تب تو شاید وہ یہ جگہ بننے نہیں دیتی. آپ لوگوں کو کسی صاحب علم سے رابطہ کرنا چاہیے تھا. یہ وار وہاں پر کس نے کیا ہے خالی پلاٹ دیکھ کر، یہ کوئی نہیں جانتا. اکثر لوگ خالی پلاٹس دیکھ کر وہاں پر جادو کے عملیات کر جاتے ہیں، جادو کی چیزیں دبا جاتے ہیں. ان کو کیا کسی کی جگہ خراب ہو نہ ہو؟ جنہوں نے کسی کو نقصان دینا ہو وہ یہ تھوڑی سوچتے ہیں کہ اگلے کے بارے میں کیا ہوگا کیا نہیں. اب وہ جگہ تو ہوگی آصف زدہ. آخری جو آپ لوگوں کی منزل ہے جہاں پر آپ لوگ رہتے ہیں، جو پہلی منزل آپ کی، اس پر اس لیے مسئلہ زیادہ نہیں ہے کیونکہ وہ درخت کے تنے کا حصہ تھا، اس کی رہائش اونچائی میں تھی. دوسرے اور تیسری منزل پر، دوسری منزل پر بھی وہ کسی کو رہنے نہیں دے گی، لیکن دوسری منزل پر اس کا بسیرا نہیں ہے. بسیرا اس کا تیسری منزل پر ہے. اگر تعویذات لگائی جائیں تو دوسری منزل پر نہیں آئے گی، تیسری منزل پر بھی نہیں آئے گی، پہلی منزل پر بھی نہیں آئے گی، دوسری پر بھی نہیں آئے گی، تیسری پر وہ رہے گی. وہاں پر اس کو قید کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ اس کو وہاں سے نکال دیا جائے تو یہ ناممکن ہے، کیونکہ درخت کٹ چکا ہے اور وہ وہیں پر قید ہے. اگر وہ درخت نہ کٹتا، عمل کے ذریعے اس کو وہاں سے نکال کر کسی اور جگہ پر بھیجا جاتا، تب آپ کی اس سے جان چھوٹ سکتی تھی. ابھی میں اتنا کر سکتا ہوں کہ آپ کو حفاظت کے تعویذات دیتا ہوں، وہ آپ اپنے گھر میں لگائیں، نیچے والے حصے میں لگائیں اور درمیان والے حصے میں لگائیں دوسری منزل پر. تیسری منزل پر کوئی تعویذ نہیں لگانا، تیسری منزل پر کوئی حصار نہیں کرنا. تیسری منزل پر آپ لوگوں نے مغرب کے بعد جانا بھی نہیں. اس کے دروازے کو فی الحال بند کر دیں. ہو سکے تو میں ایک دھاگا دوں گا، وہ دھاگا آپ نے کنڈی کے اوپر باندھ کے، کنڈی لگا دینی ہے سیڑھیوں کی اس طرف سے. اس کے بعد مجھے بتائیں کہ کیا معاملات بنتے ہیں، پھر میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آگے کیا اس کا حل نکل سکتا ہے مزید. وہ لوگ شاہ صاحب سے تعویذات لے کر چلے گئے. تقریباً 4-5 دن کے بعد وہ لوگ پھر آئے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے جیسے ہی حفاظت کے تعویذات پہلی منزل پر دوسری منزل پر لگائے، اب میری بہو میرا بیٹا بچے دوسری منزل تک تو ہیں، اوپر کنڈی پر بھی باندھ دیے تھے. دستک وہ رات پر دروازے پر دیتی ہے تیسری منزل پر، لیکن وہ نظر نہیں آئی. پہلے تو دروازے بند میں سے بھی وہ نظر آتی تھی، نیچے اتر کے آتی تھی سیڑھیوں سے، پتھر پھینکتی تھی، اینٹیں پھینکتی تھی، اپنی موجودگی ظاہر کرتی تھی. لیکن اب اتنے دنوں سے وہ نظر نہیں آئی. لیکن چوکیدار نے بتایا کہ ایک بڑی لمبی عورت تیسری منزل کی دیوار کے پاس کھڑی نظر آتی ہے، منڈیر کے پاس. تو اب ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ اس کے بعد چھت کے اوپر سے چیزیں گھسیٹنے کی، گرنے کی آوازیں بھی تھوڑی پہلے سے کم ہوئی ہیں. شاہ صاحب نے کہا کہ اس کا مطلب ہے ان تعویذات کا اثر ہو گیا ہے کہ وہ رک گئی ہے، ورنہ عمل کرنا پڑتا اس کو رکنے کے لیے. اس کا مین بسیرا ہی تیسری منزل پر ہے. آپ لوگوں نے جب اپنے بیٹے کی شادی کرنی ہے، ایک تو اس گھر میں شادی نہیں کرنی، شادی کسی اور جگہ پر کریں. اور جب نئی دلہن کو لے کر آنا ہے تو وہ پہلی منزل پر رہ سکتی ہے، نہ دوسری پر، اور تیسری پر تو کسی نے جانا ہی نہیں ہے. وہ دھاگا کنڈی پر لگا رہے تاکہ وہ نیچے نہ آئے. اگر آپ لوگوں نے کبھی تیسری منزل پر جانا پڑ جائے، کوئی مسئلہ بنتا ہے، کوئی سو کام انسان کو ہوتا ہے، تو مغرب سے پہلے باوضو ہو کر آیت الکرسی، درود پاک، چاروں کل کا حصار کر کے اپنے اوپر حفاظت کا تعویذ گلے میں ڈال کر اوپر دروازہ 3 بار کھٹکھٹا کر پھر جانا ہے. رات کو مغرب کے بعد جانے کی غلطی کریں گے تو مخلوق آپ کو جانی نقصان بھی دے دے گی. اس کے بعد وہ لوگ حفاظت کے تعویذات لے کر چلے گئے. نانا جی کہتے ہیں کہ شاہ صاحب نے ہمیں ہمیشہ بتایا، سمجھایا بھی کہ جب بھی آپ لوگ اپنی کوئی جگہ خریدتے ہیں، کوئی پلاٹ خریدتے ہیں، کوئی گھر خریدتے ہیں، ان کو خالی کبھی بھی نہ چھوڑیں، ویران بالکل بھی نہ چھوڑیں. وہاں پر جائیں، نظر رکھیں، دیکھیں کوئی وہاں پر کوئی حرکت تو نہیں کر کے گیا. کیونکہ لوگ بہت ظالم ہیں، وہ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے لیے کسی کو بھی نقصان دے دیتے ہیں. کسی کے بھی خالی پلاٹس میں جا کے تعویذات پھینک دیتے ہیں، اتارے کیے ہوئے صدقے پھینک دیتے ہیں. کچھ جادوگر عامل حضرات
खाली जगह देख के, बंद जगह देख के वहां पर जिन्नात को कैद कर देते हैं, एक जगह से निकाल कर दूसरी जगह पर। तो फिर जब वहां पर उसके असल मालकान जाते हैं और जाकर रहने की कोशिश करते हैं, फिर वो जिन्नात उनको सताते हैं। इसलिए हमेशा अपना ख्याल खुद रखें, क्योंकि जिंदगी से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। ये कहानी थी नाना जी की। बहुत शुक्रिया जुल्फकार आपका। जैसे ये बात बिल्कुल ठीक है कि जब आप खुद ही अपनी चीज की केयर नहीं करेंगे, कदर नहीं करेंगे, उस पर पहरादारी नहीं करेंगे, तो कोई कुछ भी कर सकता है। जब भी कुछ लें उसकी हिफाजत करें, वहां पर जाएं, वहां पर देखें, प्रॉपर आपकी नज़र में वो जगह होनी चाहिए ताकि आप लोग आने वाले खतरों से बच सकें। ये थी नाना जी की एक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ, नाना जी की कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nushin57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहें खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज।